बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। आज भी सबसे पहले हम सैलाब पर बात करेंगे जो नागहानी आफत पाकिस्तान पर इस वक्त आई हुई है, जिससे बलूचिस्तान और सूबा सिंध और KPK में बहुत बड़ी तबाही है। तकरीबन 900 से ज़्यादा लोग अपनी जानें हार चुके हैं। लाखों मवेशी, अरबों रुपए की फसलात, रबी की काश्त आइंदा होने से रह रही है और पिछली जो खरीफ है वो भी तबाह बर्बाद हो चुकी है। आगे पाकिस्तान में एक खुराक का भी बहरान सारा ठा रहा है। उसके साथ साथ मुआशरे का जो फ़र्ज़ है कहाँ तक वो पूरा किया जा रहा है। सच्ची बात तो यह है कि दिल कांप जाता है जिस वक्त हम देखते हैं कि अपने के बूढ़ा बाप अपने बेटे को उस सैलाब के गंदे पानी से और कीचड़ से अब उसकी लाश खींच के जब ले के आ रहा होता है और जब बच्चे औरतें जन रही हैं। और अभी तक बलूचिस्तान के कई ऐसे इलाके हैं जहां इंसान की एक्सेस नहीं है। यहाँ बैठ के जब हम बात करते हैं तो जब डिज़ास्टर हुआ था बालाकोट और मुजफ्फराबाद का तो पूरी कौम वहाँ पहुँच गई थी। इस वक्त वो जज्बा उतना नहीं है। ये मानते हैं मुसलमान हैं और पूरी दुनिया को भी कहा गया है कि इस पर हमारी मदद करें। 150 साल पुराने इंफ्रास्ट्रक्चर तकरीबन निस्तो नाबूद हो चुके हैं। बलूचिस्तान का राब्ता सिंध से कट चुका है और ट्रेनों का की भी आमदरफ्त बिल्कुल बंद है। और किस हालात में इंसान क्या करेगा और हुकूमतें क्या कर सकती हैं, इस पर हम बात करेंगे। और दूसरा है पाकिस्तान की सियासत इस वक्त एक दूसरे को गिराने और बनाने में लगी हुई है। किसी को किसी चीज़ का कोई होश नहीं है कि ये एक इंसानी अलमिया है। और अगर इन लोगों ने होश के नाखून ना लिए तो वो जो भूख से सताए हुए लोग हैं मरने से पहले इनको कहीं ना कहीं वो ले डूबेंगे। इस पर बात करेंगे। जो इम्तियाज़ अफजल वड़ाई साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ये सीनियर रहनुमा भी हैं, पाकिस्तान पीपल पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं और साबका मिनिस्टर भी हैं। और एहसान नाज साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं और लाइन पर हमारे साथ कोई दोस्त मौजूद रहेंगे। वेलकम टू द शो। इम्तियाज़ अफजल साहब आपके सामने है कि सूबा सिंध और आप भी गए हैं, मैं भी गए सूबा सिंध में गया हूँ। वजह यह है कि अब इल्ज़ाम तराशी से आगे निकलते हैं। सिंध में सैलाब आते रहे, 1971 का भी मुझे याद है। उसके बाद मुसलसल आते रहे लेकिन नहीं बदली तो कोई वो ये है कि नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट बनी, प्रोविंशियल डिज़ास्टर मैनेजमेंट बनती रही और खैरपुर से लेकर सिंध तक ड्रेनों के ऊपर कब्जे होते रहे। डैम नहीं बनने देना और हमारी लाशों पर बनेगा वो कि उनके साथ बंद मिल के हुकूमतें करते रहे। अगर ये डैम बन जाते तो पानी ज़ख़ीरा हो जाता, किसी काम भी आता। अब आप देखें कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब वहाँ जाके वो काम कर रहे हैं और जमात इस्लामी भी वहाँ काम कर रही है, ये हमने देखा। और कई और तंजीमें भी पाकिस्तान में काम कर, लेकिन उनकी कैपेसिटी इतनी नहीं है। कहते हैं मैं समझता हूँ कि जितना सैलाब का इस वक्त नुकसान हो रहा है और शायद तारीख में इतना बड़ा पानी के रेले और बारिशें और जितना नुकसान हुआ है शायद इससे पहले कभी इतना नुकसान नहीं हुआ। एक मिनट अस्सलाम वालेकुम। चर्चा के बाद आपको लेते हैं, अगर आपने कहीं जाना तो ठीक है जी। तो मैं समझता हूँ कि जितना नुकसान इस वक्त हो रहा है और इसकी टोको नहीं थी। सबसे बड़ी बात यह है कि पहले टोको नहीं थी कि इतना ज्यादा इतनी बारिशें और इतना फ्लड आएगा। आप देखें कि 1000 से ऊपर लोग जान की बाजी हार गए, फसलें खत्म हो गई। उसके अलावा बीमारियां फैल रही हैं, फसलात जो हैं उन वो खराब होने से कल को कैद साली के खदशात भी हो सकते हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये एक सारी कौम के लिए यकजा होकर इन सैलाब ज़दगान की मदद करने का मौका था। और जो नुकसानात हो रहे हैं उनकी तलाफी भी सारी कौम को मिलकर करनी चाहिए थी। ये हुकूमती जिम्मेदारी अपनी जगह, लेकिन सारी कौम मिलकर जब करती है तो फिर ये इतने बड़े नुकसान का चाहिए। ये बड़ा अच्छा ख्याल है। आप देखें कि इस कौम जो जिसको हम कौम कहते हैं, जो बेचारे जमाने में मदद करते थे, आम लड़के मुड़ाकर किस्म की फैमिलियों से लोग जाके बिस्तरे और किराया खरीदते थे। इनके ऊपर तो सियासतदानों ने तन कर कपड़ा भी नहीं छोड़ा। बिजली के बिल आ रहे हैं वो पूरी तनख्वाह पूरी मजदूरी से भी ज्यादा है। आप मुझे बताइए कि लोगों को तो जान के लाले यहाँ भी पड़े में सैलाब जिनको नहीं डबो रहा तो वो कौन जाएगा। जिस हुकूमतों का तो फर्ज ही है ना कि जो इससे पहले सौदाबाजी पर अरबों रुपया खर्च करती हैं, हुकूमतें बदलती हैं, मुबैना तौर पर अरबों खरबों के इल्जाम भी हैं। तो इस टाइप पर कोई नजर नहीं आ रहा कि बहुत बड़ी वहाँ कोई कार्रवाई हो रही हो।
نہیں ایسا ہے کہ حکومت جو ہے وہ تو کر ہی رہی ہے، کیا کر رہی ہے حکومتیں اس لیول اس وجہ سے ٹینٹ کا جو ہے میری بات ختم ہو رہی ہے۔ 86,000 ٹینٹ صرف انہوں نے پہنچایا، وہ تو ان کے پاس پڑا ہے، تو ڈیزاسٹر مینجمنٹ کہاں ہے؟ میں یہ بتا رہا ہوں کہ اس میں لیکن نقصان بڑا زیادہ ہے، فلڈ بڑا بہت زیادہ ہے، اس کا پھیلاؤ بڑا ہے، پورا بلوچستان ہے، پورا سندھ ہے، کوئی ایک علاقہ ایک ڈویژن ایک ضلع نہیں ہے۔ تو اس حوالے سے اب دیکھیں نا، جب آزاد کشمیر میں زلزلہ آیا تو ساری قوم مل گئی، بلکہ ساری دنیا وہاں پہنچ گئی تھی، لیکن عجیب آپ نے یہ نشاندہی کی، شرم نے یہ کیا ابھی تک وہاں ریہیبلیٹیشن سکول نہیں، لوگ کھا گئے پیسے، تو لوگ لڑکیاں اٹھا کے لے اور گئے۔ ابھی آپ نے جس بات کی نشاندہی کی کہ قوم کو جس لیول سے یکجہتی کا اظہار کر کے ان کی مالی امداد کے لیے جانا چاہیے تھا، ان کو خوراک پہنچانا چاہیے تھا، حکومتوں میں بھی ایک معاونت ان کی ہوتی، تو وہ نہیں ہو سکا۔ اب تک مجھے وہ جذبہ نہیں آ رہا۔ اگر بلاول بھٹو 4 ملکی دورے پہ جا رہے تھے تو انہوں نے کینسل کیا، بہت اچھا کیا، اگر وہ چلے جاتے تو یقیناً یہاں تنقید ہوتی ہے اور وہ جائز تنقید ہوتی، لیکن انہوں نے بڑا اچھا فیصلہ کیا۔ آج وہ سلام زدگان میں جاتے ہیں، ان کے مسائل اور ساتھ حکومت بھی جاتی ہے، تو اس سے معاملات بہتر ہوتے ہیں۔ جی کرم صاحب، انسانی المیہ اس وقت پاکستان میں وہاں تو جنم لے ہی رہا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں بھی انسانی المیہ جو برپا سیاستدانوں نے اور مل کے کئی لوگوں نے کیا ہوا ہے، اس سے تو لوگوں کو اب یہاں روزی روٹی کی جان کے لالے پڑے ہوئے ہیں، لوگوں کے پاس تو کیپیسٹی نہیں رہی ایک دوسرے کی مدد کرنے کی۔ تو سیلاب ہے اور اس میں حکومتیں کوئی کام کر رہی ہیں، کیا کر رہی ہیں تو بتائیے جی کرم صاحب۔ اگر آپ کو یاد آواز آ رہی ہے میری؟ آپ کو آ رہی ہے؟ آپ کو یاد ہو کہ ہم یہ اکثر یہ پروگرام کرتے رہتے تھے کہ جی لوگوں کا اور یا جو سمجھیں کہ جو پولیٹیکل حرائتی ہے یا گورنمنٹ ہے یا ایون سارے کے سارے ادارے ہیں نا، ان کا کوئی تعلق عوام کے ساتھ نہیں ہے۔ اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جس طرح کا پانی آیا، سیلاب آیا، بارشیں ہوئی، مطلب انپریسیڈنٹڈ رین، اور یہ بھی آپ دیکھتے ہیں کہ محکمہ موسمیات نے ان سب کو پہلے کا بتایا ہوا تھا، بہت پہلے کا وارن کیا ہوا تھا کہ دس ایئر بڑا انپریسیڈنٹڈ بہت ہی زیادہ بارشوں کی مطلب احتجاج سے توقع ہے اور حکومت کو اس کے بارے میں سوچنا چاہیے۔ لیکن ہم کیا کریں، ہمیں تو بڑی پرابلم ہے ایکچولی عمران خان کی، شہباز جیت کی، یا پھر پی ٹی آئی کو پرابلم ہے، نون لیگ کی، اس کی پاکستان تو مقدمستان بن گیا کرنل صاحب، سارا دن ہائی کورٹ، سپریم کورٹ، احتساب عدالت، سیشن کورٹ۔ میں آپ سے عرض کروں ایک بات شیئر تھا، تھوڑا کر دیا ایکچولی یہ ساری کی ساری پولیٹیکل پارٹیز ہیں، اور میں سرٹنلی میں پی ٹی آئی کو اس کے اندر شامل کروں گا کہ یہ جو آپ کو اتنا غصہ، حسد، نفرت سارا کچھ نظر آتا ہے، انہوں نے بھی بجائے جس کے کہ چیزوں کو کول ڈاؤن کرنے کے، ٹھیک ہے جی جلد سے ہم کو کرنے چاہیے، سارا کچھ ہے، چلو ابھی ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ فیل کرتے ہیں ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، تو ان کی ریسپانسبلٹی آتی تھی کہ یہ جو مشکل ترین وقت تھا 2 صوبوں میں، ایک بڑے صوبے کے اندر، بہت بڑے صوبے کے اندر، اور دوسرا بھی بڑا صوبہ ہے، دونوں صوبوں کے اندر پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے، جی پی کے اندر ہے، اے پی کے کے اندر ہے، ان کی بہت بڑی ذمہ داری ایک لحاظ سے آتی ہے۔ ویری انفارچونیٹ ٹو سے کہ پرویز الہی کے بارے میں سرٹنلی میں آپ کو بتاؤں کہ میں بڑا ہائی ہوپس تھی کہ ہی از گوئنگ ٹو بی اے گڈ ایڈمنسٹریٹر، آئی ایم ریلی سرپرائز کہ پنجاب حکومت مجھے اس طریقے سے موو کرتی نظر نہیں آتی۔ اسی کے ساتھ آپ دیکھ لیں کہ جس بات اونلی پنجاب گورنمنٹ یا ٹی پی کی بات کریں، صرف گورنمنٹ کو دیکھ لیں نا، اور ابھی تذکرہ ہو رہا تھا برامد زرفانی کا، کیا ان کو نہیں پتا تھا 15 سالوں سے ان کی حکومت ہے نا سندھ کے اندر، اس سے کہ یہ سب کو ڈسکس کریں، ان کو سامنے لے کر آئیں، ان 15 نہیں وہ پیچھا چھڑا لیا، وہ جو گورنر ہے قائم مقام اور اسپیکر بھی ہیں، انہوں نے تو لوگوں کو کہا ہے کہ یہ ہم آپ کے مال کی سزا ہے، انہوں نے پیچھا چھڑا لیا، اللہ ناراض ہے، اللہ کس سے ناراض ہے؟ لیکن آپ کی بات یہ ہے نا کہ ہمیں کیا کہنا چاہیے نا کہ گورنر وہ ہے کہ جس سے پیسے برآمد ہوتے ہیں، کرمنل ہے، اور اس کو اٹھا کے انہوں نے گورنر بنا دیا۔ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا کلچر ہے، ویری انفارچونیٹلی رہتے، ٹھیک ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں پورے پاکستان میں نا، قدر صاحب میں ویری سوری کہ میں آپ کو مخل ہو رہا ہوں، بڑی عجیب بات لگتی ہے کہ آپ ایسے ایک ساری پارٹی کو، ایک ملک کی سب سے بڑی پارٹی جو ذوالفقار علی بھٹو نے بنائی اور جس نے نیوکلیر پاکستان، بات سن لیں آپ، بات سن لیں، جس نے نیوکلیر پاکستان کے لیے اپنی جان کی قربانی دے دی، اور آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ دیکھیں حوصلے سے بات کریں،
ایسے بلا وجہ بات نہیں کرنی چاہیے آپ کو. میں آپ کو سمجھتا ہوں کہ آپ ایک بہت بڑے آدمی ہیں. کہیں آپ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے ساتھ جاتی ہوئی ہے. بھائی کیا جاتی ہوئی ہے؟ نو کانفیڈنس ہوا ہے, ایز پر کانسٹیٹیوشن ہوا ہے, ایز پر لا ہوا ہے, قانون کے مطابق عدم اعتماد ہوا. زیادتی کیا ہو گئی ہے؟ نہیں, آپ پیپل پارٹی کے پرسنل نہ ہو. آپ اپنا نقطہ نظر بتانا, آپ اپنا, میری گزارش ہے آپ اپنا نقطہ نظر بتائیں, آپ کو حق ہے. لیکن ایسے بلا وجہ آپ سن کے جواب دے دیں. اور دوسری چیز یہ آ جاتی ہے کہ دس از مائی ویو پوائنٹ. اور میں نے آپ غور سے سنے, میں نے کہا تھا کہ سمجھتی ہے ان کے ساتھ جاتی ہوئی ہے. آپ بیٹھیں یہاں پر کہ یہ شو کے اٹینٹیو سے میں کیا بات کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, پی ٹی آئی بھی تو اس وقت 4 صوبوں کی حکومت لے کے بیٹھی ہوئی ہے. یہ آپ کیا کر رہا ہوں, ان کی بہت بڑی ذمہ داری ہے. ان کو کوئی جلسے کرنے کی ضرورت نہیں ہے. عمران خان اپنے لوگوں کے ساتھ کسی طریقے لڑائی کے ٹائم اور بھی ہوتا ہے, جو ناگہانی آفت ہے اس پر نبٹنا سب کا فرض ہے. بالکل, دیٹ از واٹ یہ ہونا چاہیے. اور دیکھیے میں آپ سے بتاؤں, یہ پیپلز پارٹی, نون لیگ اور پی ٹی آئی جے یو آئی کو لے لے, باپ کو لے لے, میں تجھے بتا دوں یہ وہ پولیٹیکل لوگ ہیں جو صرف اپنے گھر کے لوگ آپ سے کرتے ہیں, اپنے رشتے داروں کے لوگ آپ سے کرتے ہیں. دے ہیو نو کنسرن ود دی پیپل آف پاکستان. یہ ہمیں کھل کے بات کرنے کا موقع ہے. یہ بھی فرگٹ اباؤٹ اٹ کسی نہیں اچھا میں پیپلز پارٹی کا مجھے اس کو فیور کرنا چاہیے, میں اس کو فیور کرنا چاہیے. نو ناٹ ایٹ آل. یہ سب نے مل کے, تمام سیاستدانوں مل کے پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا پچھلے 14 سالوں کے اندر. تو اب کیا امید رکھتے ہیں کہ یہ کبھی اگر ان کی مدد میں پھر مغل ہونا چاہوں گا. آپ اتنے پرسنل کیوں ہو رہے ہیں؟ میں حیران ہوں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جب مارشل لگا ایوب خان کا تو اس سے ملک کی بہتری آ گئی تھی. مارشل لے کے آئے, مارشل دے کے چلے گئے. اب بات میرا سن لیں, میری گزارش سن لیں, میری بات سن لیں. میں کسی پہ تنقید نہیں کروں گا. ایوب خان مارشل لے کے آیا, مارشل دے کے چلا گیا. یا خان مارشل لے کے آیا, ملک کو گوا کے چلا گیا. اس کے بعد ضیاء الحق آیا, کہیں کوڑے کیا کچھ ہوا. اور پھر جس طریقے سے وہ گیا ساری قوم نے دیکھا. پھر جنرل مشرف صاحب آئے, کیا ہوا؟ تو کیا ان 4 ادوار میں آپ تعریف کریں گے کہ بڑا کچھ ہو گیا, بڑی ڈیولپمنٹ ہو گئی ہے, ملک آسمان پہ چلا گیا؟ ایسا نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ملکی حالات جو ہے اس وقت جو ہمارا اس وقت ٹاپک یہ ہے کہ ہم فلنگ کے لیے کیا کر سکتے ہیں. آپ جواب دیں گے نا, اس کے لیے ہم فلنگ کے حوالے سے بات کریں. یہ کرن صاحب بولیں. سنیے ایک بات ہے سر, نہ میں نے آپ کو فیور کیا, نہ آپ کے فیور آپ بھٹو اپنا ایوب خان کی بات کرتے ہیں, اور نہ پرویز مشرف کی. بالکل میں کہتا ہوں کہ 75 سال کے اندر جو بھی رولرز رہے آفٹر قائد اعظم ہے لیاقت علی خان, اور جو سینٹرڈ لوگ تھے, اور انہوں نے پاکستانیوں کو دونوں ہاتھوں سے لوٹا ہے. دس از ایگزیکٹلی واٹ آئی سے. نہ یہ بہتر گورنر دے سکے, نہ کوئی بہتر. یہ الگ بحث میں پڑ گئے, آپ الگ بحث میں پڑ گئے, موضوع سے ہٹ گئے اور آپ 2 درمیان کی میچ پڑ گئے. موجود ہیں خان ناز صاحب بھی, اور آپ نے غالباً میں نے کہا گیا تھا کہ آپ جانا چاہتے ہیں. بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. جی احسان ناز کیا کہیں گے, کیونکہ بات یہ ہو رہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. گیم سے بہت شکریہ, کیونکہ یہ سیاستدان آپس میں لڑ جھگڑ کے عوام کا ٹائم ضائع کرتے ہیں اور کسی کو دینے کے بجائے ان سے کچھ کھینچ لیتے ہیں. اب کرنل صاحب جو بات کر رہے تھے, آؤٹ آف سینس بات کر رہے تھے. آپ اس وقت ایک جگہ بیٹھے ہوئے, نیشنل ٹی وی میں بیٹھے ہیں, آپ کو وہ بات کرنی چاہیے جس کو قومی ملک کا فائدہ ہو. اب وڈائی صاحب بھی ناراض ہو رہے تھے اور وہ بھی ایسی باتیں کر رہے تھے کیونکہ ان کے پاس الفاظوں کا خزانہ ختم ہو گیا تھا, وہ کچھ بول نہیں سکتے تھے. ہم آتے ہیں اصل آج جو آپ نے جس موضوع پہ بلایا ہے, جو بات کرنی چاہیے کہ اس وقت پاکستان میں جو اسلام ہے انہوں نے تباہ کاری اتنی کی ہے کہ کوئی شخص ایک دوسرے کو کہنے کے قابل نہیں ہے کہ تم کرو تم کرو تم کرو. جیسے آپ نے بات کی بجلی کے بلوں کی, جو لوگ اپنا بوجھ نہیں اٹھا سکتے وہ کسی کی مدد کیا کرے. یہ کام ہے حکومتوں کا. حکومت تمام ترقیاتی کاموں کو چھوڑ کر, تمام ان فضولیات کو چھوڑ کر صرف ایک ہی کام کرے کہ ہم نے اسلام کی مدد کرنی ہے. تو یہ 1 پوائنٹ ایجنڈے پہ تمام یہ سیاسی جماعتیں, تمام صوبوں کی حکومتیں اور مرکز کی حکومت, یہ جو اس وقت کی میں آپ میں جنگ لگی ہے. مجھے بتائیے, آپ مسلم لیگ کاف سے بھی منسلک ہے؟ نہیں, میرا کسی پارٹی سے کوئی تعلق نہیں. نو, میرا کسی پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے. چلو یہ بتا دیں کہ اس وقت 4 صوبوں میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے. ہاں,
जनूबी पंजाब में सैलाब आया हुआ है, आया हुआ। कोई काम हो तो मुझे बता दीजिए। बलूचिस्तान में जो नेशनल फाइनेंस कमीशन का 800 अरब रुपए जाता है तो 1400 अरब सिंध में जाता है, वो सैलाब के ऊपर वो किस तरीके से भी खर्च होता है। मैं ये गुजारिश करता हूँ कि तमाम हुकूमतों को तमाम काम छोड़ के, इस बात को छोड़े कितने फंड आता कितना ही, तमाम फंड जो है वो इन शराब की दुकान पर लगाना चाहिए ताकि इनको दोबारा बहाल किया जा सके। अब आपने अभी बात की ना वो स्कूलों के पैसे वो खा गए, काम तो सारे लोग लगे हुए हैं अपनी जेबें भरने के लिए, इनको कोई गर्व नहीं है आके कोई मर जाए उसको खींच के निकालना है। ये अपनी तस्वीर खिंचवाते हैं और उसके बाद वापस आ जाते हैं, ये फोटो सेक्शन है सर। मैं ये कहता हूँ अमली काम ये, अब इमरान खान को जलसे करने और इन बातों की क्या जरूरत है। इमरान खान तुम 4 सूबों में हुक्मरान हो, कहा है कि तुम्हें ये चाहिए नहीं, कहने से कुछ नहीं होता, अमल से होती है बात। वो आज वहां पे कहीं बार खान में खड़ा होता ना किसी नदी नाले पे, लोगों को पकड़ रहा था, मैं समझा भी ये भी लीडर है। नून को भी कहेंगे आप, मुस्लिम लीग भी ऐसे ही कर रही है और पीपल पार्टी भी ऐसे ही कर रही है, सब नमैशी बातें, सब नमैशी बातें हैं। मैं कहता हूं कि इमरान खान को इसमें सबसे बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए, जो कि उन्होंने नहीं किया, जिसकी वजह से उनकी लान तान कर रहे हैं और करते रहेंगे। वो इसलिए क्योंकि जितना बड़ा लीडर होगा उतना उसको ड्राइवर करना चाहिए, जो ड्राइवर नहीं करता वो लीडर नहीं है और उसकी फल में कमी आती है। अपने चौधरी साहब, हमने ज़ाहिर आप वकील भी हैं और बड़े सीनियर एडवोकेट हैं, ब्रेक पर जाने से पहले एक सवाल छोड़ के जा रहा हूँ, वो ये कि इस वक्त पाकिस्तान मुकदमस्तान बना हुआ है, काम धरे के धरे रह चुके हैं और इत्तेफाक यह है कि पाकिस्तान की तमाम सियासी पार्टियां इस वक्त इक़्तिदार में हैं, कहीं 12-13 इकट्ठी हो गए, कहीं इमरान खान के साथ मिल के 2-3, और बलूचिस्तान में भी इस तरह आपने देखा कि जो जिस तरह को हुकूमत करते हैं, ये तो वार लार्ड्स की तरह चलाया जा रहा है कि आपके पास कितनी कैपेसिटी है, कितने आपके पास बंदे लड़ने के लिए है, कितनी आपके पास एमएन है। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी जो हेयरिंग किया उसमें खास तौर पर उन्होंने दी है रूलिंग तो नहीं कह सकते, उन्होंने जिस तरह दौरान समात बात करते हैं कि भाई अगर मोटरवे पर एक्सीडेंट हो जाए तो मोटरवे को बंद कर देंगे। आप कहते हैं कि जो बाहर के मुल्कों में लोग रहते हैं उनके वोट जो हैं वो धांधली हो जाएगी, ईवीएम में धांधली हो जाएगी, तो इसका जवाब दें। इस सवाल का जवाब हम लेंगे आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। राव साहब लाइन पर हैं? राव साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। राव साहब बहुत शुक्रिया टाइम देने का। हमारे साथ इम्तियाज सफदर वड़ैच साहब भी इस वक्त तशरीफ फरमाया और एहसान नाज साहब भी इस वक्त स्टूडियो में हैं। एक तो ये है कि आपका जो मैं जिक्र करना जरूरी समझता हूँ कि आपके कॉलम में ने जो एक मसला उठाया था कुछ जेलों के अंदर जो बेचारे बेआसरा कैदी जो हैं पैसे नहीं दे सकते, सजाएं वो भुगत चुके हैं, दिल दहला देने वाला वाकया है और उसमें लोगों ने बड़ी लंबाई की, उस पर थोड़ी रोशनी डालें। और दूसरा सैलाब के ऊपर भी कि क्या ये जो नागहानी आफत है, 1000 से ज्यादा जो लोग अपनी जानें दे चुके हैं, क्या रिहेबिलिटेशन उस तरीके की हो रही है? ना कौम की तरफ से भी उस तरीके का जज्बा नहीं है या उनमें जान नहीं रही और हुकूमतें तो आपको पता है कैसे करनी। ये 2 सवाल अगर इस पर अपना टेक दे दीजिए। बहुत शुक्रिया जी, बहुत मेहरबानी। मैं ये गुजारिश करूँगा कि जी एक मुझे कोर्ट पर जेल से एक खत मौसूल हुआ था। एक एचिसन कॉलेज का बच्चा है जो आईबी यूनिवर्सिटी का पढ़ा हुआ है और उसने ये बताया मुझे कि 150 से 400 कैदी ऐसे हैं जो अपनी कैद पूरी कर चुके हैं, यानी 10 साल 20 साल या 24 साल, और उनके पास वो इतने गरीब हैं कि उनके पास पैसे देने के लिए नहीं है जुर्माना, फिर अदालत ने उन्हें जुर्माना भी किया हुआ है। तो उन्होंने उस पर रिक्वेस्ट की थी कि गवर्नमेंट, सबसे पहले तो उन्होंने गवर्नमेंट को कहा था कि जी गवर्नमेंट जो है इनके किसी तरीके से माफ कर दे जी। तो मैंने अपने कॉलम में लिखा था कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास रात को शाम को अदालतें खोल के किसी भी फरीक को रिलीफ देने का रिवाज मौजूद है, तो उसे चाहिए, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को होने चाहिए कि वो गरीब आदमी के लिए भी जो कि जेल में सड़ रहे हैं और जुर्म पूरी करने की सजा पूरी करने के बाद 5-10 हज़ार 20 हज़ार की वजह से इस वक्त कैद में हैं, उनको आज़ाद कर दें। और साथ ही मैंने ये भी अर्ज की प्राइम मिनिस्टर साहब को भी कि प्राइम मिनिस्टर साहब आप भी तो जेल में रहे हैं और कोर्ट रफत में आप रहे हैं, तो आप मेहरबानी करें इसका जुर्माना आप अपनी जेब खास से अदा कर दें।
اور اس طرح میں نے ڈفرینٹ پالیٹیشینس کو کہا تھا جس میں تو رسپانس کہاں سے آیا؟ جی رسپانس پھر کہاں سے آیا؟ رسپانس تو سر مجھے اتنا زیادہ آیا ہے، یقین کیجیے کہ مجھے معاشرے کی نیکی جو ہے اور اس کا نیک پہلو جو ہے اس میں میرا ایمان تازہ ہو گیا ہے. مجھے 150 سے 200 ای میلز ریسیو ہوئی، چائنا سے لے کے، ملک سے باہر سے لے کے، بچوں سے لے کے، اسٹوڈنٹ سے لے کے، حکومتی اداروں سے لے کے. میں اس میں بڑی تعریف کرنا چاہوں گا یہ ہیومن کمیشن، جو ہیومن رائٹس کمیشن میں ندیم صاحب ہیں جی، ہمارے سینئر ہیں، انتہائی خاندانی انسان ہیں. جس طرح انہوں نے انٹرسٹ لیا اور جس طرح انہوں نے اس مسئلے کو کہا کہ میں بالکل یہ لسٹیں جو ہیں یہ ہائیسٹ لیول پہ پیش کروں گا اور میں جو ہے اس کو بالکل سامنے لے کے آؤں گا، اس طرح بات ہو تو بڑی حوصلہ افزا بات یہ ہے کہ معاشرے میں ابھی دم ہے کہ وہ. تو پھر یہ سیلاب کی طرف ذرا یہ بھی میسج کو دیں کہ سیلاب کے جو سینکڑوں لوگ مر رہے ہیں اور فصلیں تباہ ہو چکی ہیں، کھانے کو آگے قحط نظر آ رہا ہے، تو اس پر قوم کا وہ جذبہ نظر نہیں آ رہا نہ حکومتوں کا. دیکھیں جی، حکومتیں کھڑی ہوتی ہیں اپنے پاؤں کے اوپر اگر وہ جینوئنلی ایک الیکٹورل پروسیس سے گزر کے آئی اور ان کو جواب دہی کا بھی اندازہ ہوتا ہے، ان کو یہ بھی پتا ہوتا ہے کہ اگر وہ کل الیکشن میں جائیں گے تو لوگ ان کے ساتھ کیا کریں گے، اگر وہ کام نہیں کریں گے. تو اس وقت جو حکومتیں ہیں ان کو تو کوئی پرواہ نہیں ہے، یہ تو جو مرضی کر لیں، ان کو کوئی بھی کچھ نہیں کہہ سکتا، ان کو نکالا نہیں جا سکتا. میں سب سے بڑی دیکھیے، آپ معمولی بات سمجھتے ہیں کہ یونائٹڈ نیشنز پاکستان کے افیئرس کے متعلق پالیسی اسٹیٹمنٹ دے رہا ہے. آپ معمولی بات سمجھتے ہیں کہ یورپین یونین جو ہے وہ پاکستان کے متعلق جو ہے وہ پالیسی. راؤ صاحب اس کے درمیان جو امتیاز افضل صاحب کا کوئی امتیاز صاحب راؤ صاحب بول رہے ہیں، بے شک آپ کراس ڈپارٹمنٹ کر سکتے ہیں. جی جی میں حاضر ہوں جی، میں حاضر. آپ بات کر لیں گے؟ نہیں آپ بھی کریں، کوئی بات آپ کر لیں. نہیں آپ رائٹ صاحب بات کریں. مجھے سر آپ کمپلیٹ کریں پلیز. پلیز، کوئی بات نہیں. ٹھیک ہے راؤ صاحب بولیں. میں آج یہ کر رہا ہوں کہ اس وقت ہم لوگ ایک نان ریپرزینٹیو اسٹیبلشمنٹ اورینٹڈ فیلڈ سے گزر رہے ہیں. ہمیشہ کی طرح میں مردے الزام نہیں ٹھہراؤں گا صرف آج کی گورنمنٹ کو، ہمیشہ کی طرح. اور اس کے اندر کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے اور اس کے اندر کسی قسم کی کوئی عوام کو ریلیف دینے کا کوئی سر پیر نہیں ہے. آپ جو مرضی کر لیں، 2 بندوں کی حکومت سے پرائم منسٹر بیٹھے ہوئے، جب تک ریاستی ادارے ان کے ساتھ ہیں، 2 بندے کیا 1 بندہ بھی ہو، بلکہ 1 بندہ نہ بھی ہو. اچھا چلو ٹھیک ہے، 1 منٹ کا راؤ صاحب پھر آپ ٹائم دیں. جی امتیاز صاحب بتائیے. سر گزارش یہ ہے، مجھے آپ کے موقف سے بڑی حیرانی ہوئی کہ ایک میں کسی کو سپورٹ نہیں کر رہا، نہ میں بلا وجہ کسی کو سپورٹ کر رہا ہوں، لیکن ملک کے قانون کے مطابق، ملک کے جو پاکستان کا آئین پاکستان ہے اور کسی ایک جماعت کا وہ آئین نہیں ہے، تمام ملک کی سیاسی جماعتوں کا اتفاق رائے ہوا تھا تو پھر یہ آئین بنا تھا. اس کے مطابق ایک وزیر اعظم عمران خان وزیر اعظم پاکستان بنا جب اس کے پاس اکثریت تھی. جب وہ اکثریت قائم نہ رہی تو آئین پاکستان کے مطابق پارلیمنٹ میں عدم اعتماد ہو گیا. کوئی انہونی بات نہیں ہوئی. تو اس میں کوئی ایسی غیر قانونی یا ایک ووٹ پہ بھی حکومتیں 5 سال قائم رہتی ہیں، یہ کوئی بات نہیں. لیکن آپ اس میں مجھے یہ بتا دیں کہ کوئی اس میں غیر قانونی کام ہوا ہے. غیر قانونی ہوا تھا. غیر قانونی یہ تھا کہ جب اسپیکر نے کاؤنٹنگ کرنے سے انکار کر دیا تھا. غیر قانونی اس وقت ہوا تھا جب ڈپٹی اسپیکر نے کاؤنٹنگ کرنے سے انکار کر دیا تھا. غیر قانونی اس وقت ہوا تھا جب صدر پاکستان نے اوتھ لینے سے انکار کر دیا تھا. غیر قانونی اس وقت ہوا تھا جب گورنر پنجاب نے اوتھ لینے سے انکار کر دیا تھا. یہ آئین پاکستان سے اوپر کوئی اقدامات ہوئے تھے جو نہیں ہونے چاہیے تھے. جہاں تک میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ اگر قوم اس وقت قوم ڈیوائیڈڈ ہے، کس نے کی ہے؟
किसी ने बहुत सारे अदारों को तकसीम किया है, किसी ने कौम को तकसीम किया है, ये हम सब लोग जानते हैं। मैं समझता हूँ कि इस तकसीम को छोड़ के हमें तमाम सूबों को और तमाम पाकिस्तान के लोगों की इखलाकी और कानूनी जिम्मेदारी है, कौमी जिम्मेदारी है कि हम जी राव साहब अपना मौक़िफ़ मुमताज़ सफदर विलायत के फिर उनके जवाब के बाद दें प्लीज, सुन रहे हैं। मैं सर ये अर्ज करूंगा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तो हमारे सबसे पॉपुलर लीडर जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो को भी उन्होंने सजाए मौत दी थी और बाद में जजेस ने माफी मांगी थी और ऑन रिकॉर्ड है कि उन्होंने माफी मांगी थी। और जस्टिस नसीम हसन शाह ने तो ओपनली माफी मांगी थी कि मैंने गलत फैसला किया है, दबाव में आके किया है। अभी मुझे बताया जा रहा है कि हर चीज आईन के हिसाब से उस रात हुई थी। जी कागज पे तो आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन क्या स्पीकर को गिरफ्तार करने के लिए स्पीकर को वो प्रिजन बैंक जो है आईन के तहत देगी? कौन सी कागज भेज रही थी? आप मुझे बताइए कि उस वक्त इस्लामाबाद जो है वो सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के कब्जे में था। किस आईनी ताकत के तहत थी? कौन से आईनी ताकत के तहत? कौन सा डिप्टी कमिश्नर का ऑर्डर था जिसमें कहा गया था कि जी इस्टेब्लिशमेंट जो है वो हिफाजत करेगी पार्लियामेंट की? क्या आईन के हिसाब से चीजें उस वक्त वो तो सजाद अली शाह साहब ने भी जो मांगी थी। देखिए सर गुजारिश ये है, ये सारी आपकी क्या सगाई पे मबनी चीजें हैं। राव साहब एक मिनट आप जवाब नहीं दे सकते, ये आपका एक तज़किरा है जो आपके ख्याल में ठीक भी हो सकता है, लेकिन उससे इत्तेफाक करना हमारा जरूरी नहीं है। आप कर सकते हैं। मसला ये है, एहसान बताइए, जितनी बातें हमारे ये दोस्त कर रहे हैं ना सारांगों पे, इत्तेफाक करना ना करना ये हर बंदे का अपना हक है। असल में विलायत साहब जो इसके दरपर्दा मामला थे ना, ये सब कुछ आइन के मुताबिक था, लेकिन इसके पीछे जो कुसुन और मुक्का जो डंडा था ना, वो ये सब करवा रहा था। और वो आपके भी लंबे है, मेरे भी लंबे है, इनके भी लंबे है। तो इसलिए आप इन बातों पे जोर जो है ना, बड़ी हकायत बड़ी ठीक है, ये सब कुछ हुआ और जो कुछ बाद में वो सब गैर नहीं हुआ और अब तक हो रहा है। इसलिए क्योंकि ये मुद्दा था सारा आसिफ अली जरदारी साहब का कि मैंने ये ड्रामा इस तरह से प्ले करना है, और उन्होंने किया। मेन किरदार उन्हीं का था, जो कुछ किया उन्होंने किया। वाली कौन होता है कि पार्लियामेंट में जिसकी अक्सरियत है वो वज़ीर आज़म बनेगा। बड़ाई साहब सुने, मेरी भी बात सुने ना, मेरी भी बात सुने। सिंध हाउस में जब इतने एमएनए को पकड़ के रखा तो किसने पकड़ा? बात सिर्फ ये है कि ये पीपल पार्टी का एक अपना सिलसिला था जो उन्होंने अपने मुस्लिम यूनियन को भी हक हासिल है। नहीं, ये सियासी जिस तरह से किया गया, मैं इससे इत्तेफाक नहीं करता, मैं इससे इत्तेफाक नहीं करता, क्योंकि जो गेम चली थी ना, जो गेम चली थी पैसों की, अमेरिका की, इस तरीके से वो पीछे जो कोई था उसको देखना चाहिए। तो मैं आखिरी सवाल करूंगा, लास्ट कमेंट्स। सर ये सिंध हाउस में जो पैसे तकसीम किए जा रहे थे और जो मैरियट के होटल के अंदर सेफ हाउसेस दिए गए थे वो आइन के मुताबिक थे, और जहां ये नासिर शाह इनका वजीर पीपल्स पार्टी का बैठा हुआ पैसे डिस्ट्रीब्यूट कर रहा था वो आइन के मुताबिक था। और क्या ये जो एक्टिविटीज हो रही थी एमएनएस को खरीदने की, ये आइन के मुताबिक थी? अगर ये आइन के मुताबिक थी तो सर आंखों पे सर हम मान लेते हैं इनकी सारी बातें। हम ये भी मान लेते हैं कि सर सारा जो इस वक्त सिस्टम है वो बिल्कुल फेयर है, शहबाज शरीफ के पास सबसे ज्यादा वोट है, हम मान लेते हैं सर। ये है, आपके मानने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आपके मानने ना मानने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उसके पास है। मैं आपको सर मेरी एक बात सुने, उसके पास है। ये मैं आपको देखें, मैं आपको दोबारा अर्ज कर रहा हूँ, मैं एक इंडिपेंडेंट राइटर हूँ। मैंने शहबाज शरीफ के खिलाफ भी लिखा है, इमरान खान के खिलाफ भी लिखा है, और मैंने सब लोग आपकी तारीफ करते हैं, इसीलिए तारीफ करते हैं आपकी। मैं ये अर्ज कर रहा हूँ आपसे, मैं इंडिपेंडेंट राय रखता हूँ, ये ठीक है। और अगर आप ये समझते हैं कि हमारे मानने और ना मानने से कोई फर्क नहीं पड़ता, तो जनाब मैं इसका जवाब तहजीब के दायरे के अंदर रह के आपको ये अर्ज करना चाहता हूँ कि वो लिखारी जो इंडिपेंडेंट लिखते हैं, अगर आप उनकी इज्जत नहीं करेंगे तो आपको सिंध के वो बंदे
जो सिर्फ और सिर्फ पैसे लेके एक पार्टी की इज्जत करते हैं, आपको सिर्फ वो अच्छे लगेंगे। नहीं ऐसा नहीं है, हम आपको बड़ी इज्जत की निगाह से देखते हैं और मैं इसमें कोई शक नहीं है, हम आपकी इज्जत करते हैं, एहतराम करते हैं। बहुत शुक्रिया तिवारी साहब, राव साहब, एहसान नाज़ साहब, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आपने हमारा प्रोग्राम देखा और सुना। जिस तरह से हम ये कहते हैं कि आप बेहतरीन जज हैं, अपनी अपनी राय है, लेकिन एक बात दुरुस्त है, कहते हैं जाने ना जाने गुल ही ना जाने, बाग तो सारा जाने है। पाकिस्तान का सियासी निज़ाम इस सतह पर आ पहुंचा है, एक तो प्राइवेट लिमिटेड फर्म में कह सकते हैं, जिनके एमडीज और मालकान इस वक्त मौजूद हैं। नीचे जो भी एमएनए मिनिस्टर्स हैं, उनका जितना कुछ चारा है वो हमें पता है। सूरत अब इससे भी आगे है कि लोग समझते हैं हम वोट देते हैं तो ये एमएनए बनते हैं, और एमएनए तो कुछ खुशफहमी है कि हम वोट ले के आते हैं, मुंतखब हो जाते हैं। मसला इससे बहुत आगे है। पाकिस्तान मुआशी लिहाज से इस हद तक कमज़ोर हो चुका है, कब हमारी जो सॉवरेंटी है, हमारी जो आप कह सकते हैं कि किसी मुल्कों की इज्जत होती है, वो बैरूनी जो सरमायादाराना निज़ाम के कच्चे चट्टे उनके हाथ में है। पाकिस्तान में इक़्तिदार, अब पाकिस्तान के अवाम अगर बदलते हैं तो और आप मान लेते हैं और फिर खुशफहमी में मुब्तला भी हो जाते हैं, तो आपको मुबारक हो। अपना डाले खाना का ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।